आज एक बहुत ही अहम टॉपिक पर बात करने जा रहा हूं, निहायत ही जरूरी और अहम टॉपिक। वो क्या है? वो है देवबंदियत और बरेलवियत क्या है। बहुत सारे लोगों की तरफ से ये सवाल आ रहा है कि ये असल क्या झगड़ा है, क्या मुसीबत है देवबंदियत और बरेलवियत का। तो आज मैं बड़े सादा अंदाज में और बहुत ही आसान अल्फाज में इसकी हकीकत को समझाऊंगा और खुद आप फैसला करेंगे कि हक और बातिल कौन है। देवबंदियत की मैं 3 तारीफ कर रहा हूं आपके सामने कि देवबंदियत क्या है। इसके बाद आपका ज़हनी खलजान बिल्कुल साफ हो जाएगा। देवबंदियत क्या है? हुब्बे रसूल और हुब्बे औलिया में इत्तिदाल देवबंदियत, यानी रसूलुल्लाह की मोहब्बत और औलिया की मोहब्बत में इत्तिदाल, उनको उनके मकाम पर रखना, न कम हो न ज्यादा हो, इसको इत्तिदाल बोलते हैं। और इसके बिलमुकाबिल बरेलवियत हुब्बे रसूल और हुब्बे औलिया में गुलू का नाम बढ़ा चढ़ा कर अपनी तरफ से बताना, ये बरेलवियत है, जो कि गलत अकीदे। कभी कभी ये औलिया के साथ इतनी मोहब्बत का इजहार करते हैं कि अंबिया, और कभी तो अंबिया से भी आगे बढ़ाकर अल्लाह का दर्जा दे देते हैं और बराह रास्त वलियों से मांगना शुरू कर देते हैं। यह बात कोई ढकी छुपी नहीं है, आप रोजाना मुशाहदा कर रहे हैं। जहां बड़े बड़े अल्लाह के औलिया, अल्लाह के मज़ारात हैं जिन पर उनका कब्जा है, आप देख रहे हैं कि वहां फर्जी बाबा बने हुए बैठे हैं, वहां जाकर उनको सजदा कर रहे हैं, उनसे बराह रास्त मांग रहे हैं। मैं खुद कलियर शरीफ गया, हजरत साबिर कलियरी रहमतुल्लाह अलैह, जो इतने बड़े अल्लाह के वली हैं, उनके मजार पर कितनी बेहयाई हो रही है वहां। आप अगर जाएंगे तो आप रोते हुए वहां से आएंगे। वहां न जाने कितने फर्जी और बुजुर्ग बने हुए बैठे हैं, और वहां जाकर उनके पैर चूम रहा है, उनको सजदा कर रहा है, और तरह तरह की बुराइयां वहां जन्म दे रही है। तो हुब्बे रसूल और हुब्बे औलिया में इत्तिदाल, हम रसूलुल्लाह को मानते हैं, मगर रसूलुल्लाह को दुनिया की तमाम मखलूकात में अफजलुल बशर मानते हैं। मगर ऐसा नहीं है कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह का दर्जा दे दें, जैसा कि इनके गलत अकीदे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तार कुल समझते हैं। हर चीज का इख्तियार अल्लाह के नबी को। हम कहते हैं कि ये मुख्तार सिफत अल्लाह के साथ खास है, अल्लाह को हर चीज का इख्तियार है। अंबिया चूंकि मखलूक है, अंबिया चूंकि मखलूक है, वो खालिक नहीं है, और ये सिफत सिर्फ खालिक के साथ कायम, मुख्तार कुल होना। हाँ, कुछ चीजों का अल्लाह ने इख्तियार दिया था, इसी तरह हाजिर व नाजिर हर जगह मौजूद है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये उनका अकीदा है बरेलवियत का, कि हर जगह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर व नाजिर है। यही वजह है कि जब वो मिलाद शरीफ करते हैं, अचानक खड़े हो जाते हैं कि हुजूर तशरीफ ला रहे। अकली नकली हर एतबार से कितना बेबुनियाद बेसनद बातें हैं। अगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाजिर व नाजिर आप मानते हो, तो हाजिर व नाजिर का मतलब है कि हर जगह मौजूद है, हर वक्त मौजूद है। तो फिर अचानक खड़े होने का कि हुजूर तशरीफ ला रहे हैं, ये कितनी अकली एतबार से भी गलत है, नकली एतबार से तो गलत है ही है। कोई कुरान व हदीस से कोई सबूत नहीं है, न सहाबा ने, तबी ताबीन ने, किसी कहीं से भी। और अकली एतबार से इस वजह से भी कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाजिर व नाजिर मानते हो, अदब में खड़े होते हो, तो हाजिर व नाजिर का मतलब है कि 24 घंटा हाजिर व नाजिर है। तो आप खड़े रहे हर वक्त, न सोए न बैठे न खाए न टेक लगाकर सोए, क्योंकि हुजूर है आपके सामने। तो यह अकली एतबार से भी गलत है। हाजिर व नाजिर होने की सिफत अल्लाह के साथ खास है, इसलिए हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके मकाम जो मर्तबा है अल्लाह ने दिया है कि तमाम मखलूकात में सबसे अफजलुल बशर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। उनके मकाम व मर्तबे को मखलूकात में कोई नहीं पहुंच सकता है यह। लेकिन बरेलवियत क्या है? मैंने कहा
وہ انبیاء میں بھی غلو کرتے ہیں اور اولیاء میں بھی غلو کرتے ہیں، اپنی طرف سے بڑھا چڑھا کر اولیاء کو نبی کا درجہ دینا، نبی کو اللہ کا درجہ دینا، یہ ان کی صفت ہے۔ ایک تعریف میں نے کی۔ دوسری تعریف دیوبندیت کی۔ دیوبندیت نام ہے عملی، فکری اعتدال اور قرآن و احادیث کی صحیح فہم کا نام دیوبندیت۔ عمل میں بھی اعتدال، فکر میں بھی اعتدال، قرآن و احادیث کے صحیح فہم، صحیح سمجھنا۔ عملی، فکری اعتدال، قرآن و احادیث کی صحیح فہم کا نام دیوبندیت ہے۔ تیسری تعریف دیوبندیت کی، احیاء سنت و امحاء بدعت، سنت کو زندہ کرنے اور بدعت کو مٹانے کا نام دیوبندیت ہے۔ بریلوی حضرات، علماء حق، علماء ترجمان اہل سنت والجماعت، اگر اس دور میں اہل سنت والجماعت کی صحیح ترجمانی اگر کوئی کر رہا ہے، صحیح آئینہ دکھا رہا ہے، تو میں ڈنکے کی چوٹ میں کہہ سکتا ہوں وہ جماعت علماء حق، علماء دیوبند ہے، جو 100% جس طریقے سے دین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منتقل ہو کر صحابہ میں آیا، وہی دین خالص اور وہی آئینہ صرف دکھا رہے ہیں علماء دیوبند، علماء حق، علماء دیوبند، ذرہ برابر بھی اونچ نیچ نہیں۔ احیاء سنت و امحاء بدعت، سنت کو زندہ کرنے اور بدعت کو مٹانے کا نام دیوبندیت ہے۔ اب بریلوی حضرات کی طرف سے تہمت آمیز الفاظ یہ نکالتے ہیں لوگ کہ وہابی کہہ کے علماء حق کو پکارتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمیں وہابی کیوں کہا جاتا ہے؟ تو دیکھیے، مکہ میں ایک علامہ گزرے ہیں، مولانا گزرے ہیں، عبد الوہاب، اگرچہ کچھ عقائد ان کے غلط ہیں، ان پر ہمیں بحث نہیں ہے، چاہے کیسے بھی ان کے عقائد ہو، وہ کس مسلک کے ہو نہ ہو، اس سے ہمیں کوئی بحث نہیں۔ وہ بدعت کے بہت مخالف تھے، انہوں نے ایک آواز اٹھائی مکے میں، عرب میں، کہ بدعت کو ختم کرو، بدعت کو مٹاؤ۔ تو علماء حق، علماء دیوبند ان کی اس آواز پر لبیک کہا کہ ہم بھی اس کے مخالف ہے کہ بدعت کو مٹایا جائے۔ جب بدعت معاشرے میں جنم لیتی ہے تو سنت ختم ہو جاتی ہے، اور جب سنت زندہ ہوتی ہے تو بدعت خود بخود مٹتے چلے جاتے ہیں۔ تو ان کی اس آواز پر ہم نے لبیک کہا کہ یقیناً بدعت مٹنی چاہیے، مگر کچھ جماعتوں کے پیٹ میں درد ہونا شروع ہوا۔ ایک جماعت جس کا نام بدعتی بریلوی کہا جاتا ہے، ان کے پیٹ میں یوں درد ہونا شروع ہوا، اگر بدعت مٹ جائے گی تو ہمارے حلوہ پراٹھے کا کیا ہوگا؟ ہمارا جو بزنس چلتا ہے اپنی قوم کو گمراہ کر کے پیٹ پالنے کا، وہ کیسے چلے گا؟ بتائیے، چاہیے تھا ان کو بھی کہ ان کی آواز پر لبیک کہتے، اگرچہ دوسرے اعمال میں، عقائد میں وہ کیسے بھی ہوں، مگر اس چیز میں ہمیں متفق ہونا چاہیے جب ان کی طرف سے آواز اٹھ رہی ہے بدعت کو مٹایا جائے اور بدعت کا خاتمہ کیا جائے، تو سب کو لبیک کہنا چاہیے۔ علماء دیوبند نے لبیک کہا تو ہمارا نام ان کے ساتھ مولانا عبد الوہاب کے ساتھ منسلک کر کے اب ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں کہ یہ وہابی۔ ہم وہابی نہیں ہیں، بلکہ ان کے اس بات پر جو انہوں نے آواز اٹھائی، اس آواز پر ہم لبیک کہتے ہیں کہ ہم بھی بدعت مٹانے والے۔ تو یوں ہمارا نام وہابی رکھا گیا ہے بریلویت کی طرف سے۔ اگر بدعت کو مٹانے کی وجہ سے وہابی کہا جاتا ہے تو مبارکباد ہے، ہم 10 مرتبہ وہابی بننے کے لیے تیار ہیں۔ تو بہرحال یہ 3 تعریفیں ہیں دیوبندیت کی، آپ اس کو اچھی طرح یاد کر لیجئے، نوٹ کر لیجئے، لکھ کر رکھ لیجئے، بہت قیمتی بات ہے۔ نمبر 1، حب رسول اور حب اولیاء میں اعتدال دیوبندیت، حب رسول اور حب اولیاء میں غلو بریلویت ہے۔ نمبر 2،
عملی فکری اعتدال قرآن و احادیث کی صحیح فہم کا نام دیوبندیت ہے۔ نمبر 3، احیاء سنت و امحاء بدعت، سنت کو زندہ کرنے اور بدعت کو مٹانے کا نام دیوبندیت ہے۔ پھر آئندہ انشاءاللہ میں اسی بریلویت اور دیوبندیت پر بیان کروں گا۔ آپ اگر نئے ہیں میرے چینل میں تو جڑے رہیں، انشاءاللہ بہت قیمتی بات آپ کے عمدہ سماعتوں کے حوالے کیا جاتا رہے گا۔ السلام علیکم۔